करीबन 1 साल होने को है कश्मीर में कोरोना वायरस का, यानी मुल्क भर में कोरोना वायरस का कहर जो है ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। इसके चलते कई लोग जो हैं वो इस आलमी वबा से तंग आ चुके हैं और हर एक तबके पर इसका असर पड़ा है। तो आज एक और तबका है जो स्टूडेंट्स का। आज हमने कश्मीर यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स गिल्ड के क्या है वो, हाँ, कश्मीर यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स गिल्ड एसोसिएशन के मेंबरान से बात की। आइए जानते हैं कि उनके क्या मसाइल है और उनकी सरकार से क्या अपील है। जी, हम कश्मीर यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स गिल्ड के मेंबर्स हैं। हमारा एक ग्रुप है कश्मीर यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स का, तो हम स्टूडेंट के इश्यूज़ को हम हाईलाइट करते हैं। तो हमारे बहुत सारे मसाइल हैं, उनमें सबसे पहला मसला ये है कि अब बहुत टाइम हुआ है। हम चाहते हैं कि क्योंकि जो हमारे बैच से 2018 और 2019 बैच कश्मीर यूनिवर्सिटी के, अब उनके ऑफलाइन क्लासेस हो जाएं, क्योंकि अब हमारा बहुत कम टाइम रहा है। हमने यूनिवर्सिटी में बहुत कम टाइम दिया है। अब सारी प्लेसेस खोल दी गई है गवर्नमेंट की तरफ से। हम चाहते हैं कि गवर्नमेंट अब कश्मीर यूनिवर्सिटी को भी खोले और ऑफलाइन मूड स्टार्ट करे वहाँ। दूसरा मसला हमारा ये है कि जो यहाँ पे आपको रोकना चाहूँगी मैं कि आपके ऑनलाइन क्लासेस नहीं होते थे? हाँ, ऑनलाइन क्लासेस होते थे, लेकिन आपको पता है कि ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड में बहुत फ़र्क है। तो फिर ये भी मसला होता है कि हमने अब रेगुलर एडमिशन लिया है, तो इसका भी एक मकसद होता है। इसलिए हम चाहते हैं कि ऑफलाइन मोड स्टार्ट किया जाए, क्योंकि हमारा बहुत ही कम टाइम बचा है कश्मीर यूनिवर्सिटी में। तो दूसरा मसला यह है कि जो सेल्फ फाइनेंस स्टूडेंट्स है कश्मीर यूनिवर्सिटी के, उनका फ़ी बहुत ही ज़्यादा है। फ्राम 25,000 टू 1.5 लाख वेरी करता है उनका फ़ी, मतलब डिफरेंट डिपार्टमेंट्स का है, अलग अलग डिपार्टमेंट्स का। हम चाहते हैं कि उनको कंसेशन मिले उस फ़ी में, क्योंकि वो स्टूडेंट्स घर में ही बैठे हुए हैं। पिछले अगस्त 2018 से घर में ही बैठे हुए, बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है। उसके अलावा भी एक और पॉइंट है, वो ये है कि हम पिछले 1 साल से घर में बैठे हुए। तो फिर जब हम यहाँ आए अपने रूम्स पे जो हमने रेंट पे लिए थे, तो हमारे लैंडलॉर्ड्स हमसे 100% रेंट मांग रहे हैं। इसमें हमने अप्रोच किया, यहाँ की जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है उनको हमने अप्रोच किया, लेकिन उन्होंने उसमें कोई स्टेप नहीं उठाया। हम चाहते हैं कि एक सर्कुलर वो जारी करे जिसमें स्टूडेंट्स को एक मेजर कंसेशन दिया जाए गवर्नमेंट की तरफ से। यही हमारे मसाइल हैं। यहाँ पे एक और हमारे साथी जुड़े हुए हैं। आपका क्या मसला है? जी, मेरा भी सेम ही, हम सब का एक ही मसला है, क्योंकि हम एक ही एसोसिएशन के मेंबर हैं। लेकिन मैं इनकी बातों में कुछ इजाफा करना चाहूँगा। जैसे इन्होंने कहा, आपने इनसे पूछा कि आपकी ऑनलाइन क्लासेस नहीं हो रही थी। बेशक हमारी ऑनलाइन क्लासेस हो रही थी, लेकिन अगर हम देखें 2019 से जब आर्टिकल 370 का एब्रोगेशन हुआ, तो उसके बाद लगभग स्टूडेंट बहुत सफ़र करने लगे, क्योंकि हमने कोई उसके नेट तो काफ़ी 4-5 महीने लगभग नहीं चला। उसके बाद नेट चला भी तो 2G नेट चला, और 2G नेट में क्लासेस की वो हालत है, यकीनन अगर हमारी मैक्सिमम जो क्लासेस होती थी वो जूम ऐप पे होती थी, और जूम ऐप पे अगर एक उसकी जो टाइम ड्यूरेशन थी 40 मिनट्स थी, और अगर एक स्टूडेंट अगर 40 मिनट्स वो स्ट्रगल करके क्लासेस ले भी लेता था, लेकिन मुश्किल से वो उस क्लास में 20 से 30 मिनट रह सकता था, और 20 से 30 मिनट में जो उस क्लासेस की 2G पे उसमें उसकी नॉइस वगैरह बिल्कुल मतलब क्लियर कुछ भी नहीं था। तो वो एक लेक्चर नहीं लग रहा था, बल्कि एक नॉइस लग रही थी, शोर लग रहा था, और जिसकी वजह से कुछ क्लियर नहीं था स्टूडेंट को समझ नहीं आ रहा था। अगर वो क्लासेस हो भी रही हैं, लेकिन उनका कोई हमें पॉजिटिव इफेक्ट नहीं दिख रहा है, तो जिसकी वजह से स्टूडेंट इस पैंडेमिक में एक रिस्क उठा के यूनिवर्सिटी आना चाहते हैं, ताकि हमारा जो 2019 अगस्त से नुकसान हो रहा है वो आगे मज़ीद और नुकसान ना हो, क्योंकि हम रेगुलर स्टूडेंट हैं। तो इसलिए आपसे जानने की कोशिश करेंगे, अपने यूनिवर्सिटी में एडमिशन किस साल में लिया था, और आप कितने सेमेस्टर का एग्जाम यूनिवर्सिटी गए, कितने टाइम में आप यूनिवर्सिटी गए? जी, हमने हमारा जो ये बैच है, हम 2018 का बैच है, और हमने 2018 लगभग सितंबर में क्लासेस स्टार्ट हुई थी। फिर उसके बाद जून जुलाई में हमने ये एग्ज़ाम दिया था फर्स्ट सेमेस्टर का। फिर उसके बाद आपको पता ही है अगस्त तो बंद ही रहा। फिर हमने फिर अगस्त में जो सेकंड सेमेस्टर था वो लगभग 1 साल
وہ سمسٹر چلا, کیونکہ وہ 1 سال اس لیے چلا کہ 5-6 مہینے بالکل بند رہا, تو جس کی وجہ سے کیا ہوا کہ ہمارا نہ ایگزام کنڈکٹ ہو سکا اور نہ ہماری کلاسز ہو سکی. پھر صرف 1 مہینہ فیبروری کے مہینے ہماری آف لائن کلاسز ہوئی. پھر اس کے بعد اچانک سے کورونا کا مسئلہ آیا مارچ میں, تو بند ہو گیا. لگ بھگ 10 مارچ میں تو لاک ڈاؤن سٹارٹ ہو گیا, تو جس کی وجہ سے وہ ہمارا یونیورسٹی بھی بند ہوگی اور ایگزام نہیں ہوا. لیکن آن لائن موڈ پہ ایگزام ہوا, اس میں بھی کافی مشکل ہوئی. کچھ اسٹوڈنٹ کا پیپر سبمٹ نہیں ہو رہے تھے کیونکہ انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی ویسی نہیں تھی, اور بہت سارے اسٹوڈنٹ ٹیکنالوجی انفارمیشن وہ اتنے اسٹرانگ نہیں تھے کہ وہ اپنا ایگزام آن لائن دے سکیں, تو جس کی وجہ سے یہ ساری پرابلم اسٹوڈنٹ کو فیس کرنی پڑی. پھر اس کے بعد ہم نے 3rd سیمسٹر کا ایگزام بھی آن لائن ہی دیا, لیکن ابھی ہمارا 4th سیمسٹر باقی ہے, تو جس کی وجہ سے ہم سوچ رہے ہیں اگر یہ ہمیں آخری سیمسٹر یونیورسٹی میں مل جائے تو ہم کچھ ہمارا جو نقصان ہوا ہے تو ہم اس کی بھرپائی کر سکیں. تو اس لیے ہم آج آپ سے بات کرنا. تو آپ کیا کہنا چاہیں گے, آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ میم یونیورسٹی آف کشمیر کے ہم طالب علم ہیں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم ماسٹرز کرتے ہیں, ماسٹرز کی ڈگری وہاں پہ کرتے ہیں. اور ایک سوال پوچھنا چاہوں, کیا آپ ایک ہی ڈپارٹمنٹ سے کہ آپ مختلف ڈپارٹمنٹ سے ہیں؟ جی ٹھیک. میم ماسٹرز کرتے ہیں ہم وہاں پہ, اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم نے خالی 1 سیمسٹر جو ہے اس کے کچھ کلاسز ہم نے آف لائن دیے ہیں. اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ریگولر موڈ میں اور باقی اگنو موڈ, اس میں بہت زیادہ ڈفرینس ہوتا ہے. اور اس وقت جو چیزیں ہمیں وہاں پہ ملنی چاہیے, ایک ٹریننگ سیشن ہوتا ہے, ٹریننگ کورس ہوتا ہے, وہ ہمیں ٹھیک طریقے سے مل نہیں رہا ہے, کیونکہ آن لائن کلاسز جو سٹارٹ کیے گئے ہیں, جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہاں پر جو انٹرنیٹ خدمات ہے وہ مسلسل طور پر کبھی ساؤتھ کشمیر سے میں ساؤتھ کشمیر سے بلانگ کرتا ہوں, وہاں پہ مطلب معطل رہتے ہیں, جس سے پرابلمس کو فیس کرنا پڑتا ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ صحیح طریقے سے ہم سن نہیں پاتے ہیں اور فوکس نہیں کر پاتے ہیں کہ ہم ایکچولی کیا کریں گے, کیونکہ ایک لیکچر اگر مس ہو گیا تو پھر وہ ردم نہیں رہتے اس میں. تو اس کے بعد ایک اور بات ہے میم کہ ہم ہاسٹل میں رہتے ہیں, تو وہاں پہ ہم نے فی بھری ہے 20,000 روپی ہم نے وہاں پہ بھر کے رکھی ہے. آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پینڈیمک کے دوران آپ کو پتہ ہے کہ سارے محکمے جو ہے وہ یہاں پہ متاثر ہیں, اور بزنس خصوصی طور پر آپ دیکھیے کہ ہم نے کس طریقے سے ہارڈ ورکنگ کر کے, ہمارے پیرنٹ جو ہے فارمرس ہے, وہ لیبرس ہے, کام کر رہے ہیں ایسے, تو انہوں نے کس طریقے سے مینیج کیا ہوگا اتنا زیادہ ایکسپینسز. ایک تو ہاسٹل کا رینٹ بھرا ہوا ہے, دوسرا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آف لائن میں آپ کو بتا دوں میم کہ ہمیں کلاس روم کا بھی وہاں پہ بھرنا پڑتا ہے, لائبریری کا بھرنا پڑتا ہے, وائی فائی کے لیے ہمیں وہاں پہ فی بھرنی پڑتی ہے. تو اگر اس وقت ہمیں آن لائن کلاسز نہ دے دیں تو پھر کب دیں گے, کیونکہ آف لائن کلاسز وہاں پہ شروع نہ کیے جائے تو پھر کب کیے جائیں گے, کیونکہ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ بازاروں میں بھیڑ ہو رہی ہے. اور آئی جسٹ بلیو کہ وی آر ان دیٹ اسٹیج آف لائف جہاں پہ ہم SOPs کو اچھے سے سمجھ سکتے ہیں. اسٹوڈنٹس وہاں پہ ہم یونیورسٹی آف کشمیر کی ایڈمنسٹریشن جو ہے ان سے اتنا کہیں گے آپ ایک گائیڈ لائن کے ساتھ آ جائیں, سب اسٹوڈنٹس فالو کریں گے. ہم کوئی چھوٹے بچے نہیں ہیں کہ ہمیں SOPs کا پتہ نہیں ہے. ہم مکمل طور پہ ہم ان کو ایشورنس دیتے ہیں, ہم مکمل طور پہ SOPs کا صحیح خاص خیال رکھیں گے. تو یہ ہے ہمارا کہ وہاں پہ آف لائن کلاسز اسٹارٹ کیے جانے چاہیے میم. جی, تو جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ان کے مسائل اور ان کی سرکار سے گزارش کہ ان کو آف لائن موڈز جو ہے, جبکہ باقی طبقہ ہر ایک جا رہا ہے, SOPs کا لوگ فالو بھی کر رہے ہیں, ان کی یونیورسٹیز کھول دی جائیں. کیمرہ پرسن فردوس سر کیا نام ہے, فردوس احمد کے ساتھ صدف اعجاز, گلستان.